टहनी बबूल की, टहनी बबूल की हो या टहनी हो नीम की, टहनी हो नीम की, टहनी बबूल की हो या टहनी हो नीम की, टहनी बबूल की हो या टहनी हो नीम की, मिसवाक हर तरह से है सुन्नत रसूल की, सुन्नत रसूल की। वबिका नस्तईनु या फत्ताह रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। उन्हीं की महफिल सवारता हूँ, चराग मेरा घेरात उनकी। उन्हीं की महफिल सवारता हूँ, चराग मेरा घेरात उनकी। उन्हीं के मतलब की कह रहा हूँ, जुबान मेरी है बात उनकी। मोहतरम सामाईन बातमकीन, अल्हम्दुलिल्लाह आज बड़ी मसरत महसूस कर रहा हूं कि साले गुज़िश्ता की तरह इमसाल भी मदरसा तहसीनुल कुरान एक दुल्हन की शक्ल इख्तियार किए हुए है। मैं सबसे पहले रब्बे जुल जलाल का शुक्र अदा करना चाहता हूं, जो खालिक अर्द समा मालिक दो जहां हैं, जिसने हमें साले गुज़िश्ता की तारा इमसाल ये बेहतरीन घड़ी इनायत फरमाई। इसके बाद शुक्रगुजार हूं रफीकान मोहतरम हजरत अक़दस हजरत मौलाना व मुफ्ती तसव्वुर बरनी साहब महतमिम मदरसा खादिमुल उलूम, जो हमारी हकीर सी दावत पर हमारे मदरसा तहसीनुल कुरान खुरमपुर के मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम मेहमान बने। हमारी इस मजलिस को जिसने दोबाला कर दिया, और उन्हीं के साथ साथ हमारे मेहमान खुसूसी हजरत अक़दस बिरादर कबीर हजरत अक़दस हजरत मौलाना व मुफ्ती मोहम्मद अमजद साहब महतमिम मदरसा दारुल उलूम सिद्दीक़ अकबर सिकंदराबाद हुजूर वाला भी तशरीफ ला चुके हैं, हमारे मेहमान खाने में जलवगर हैं। उन्हीं के साथ साथ हमारी नशिस्त के आखिरी मेहमान हजरत अक़दस हजरत मौलाना व मुफ्ती शाह अबरारुल हक साहब दामत बरकातुहुल आलिया महतमिम मदरसा कस्बा कव्वाल मुजफ्फरनगर से तशरीफ ला चुके हैं, लाने वाले हैं, यानी कुराना टूल टैक्स पार कर चुके हैं। अभी मेरा राब्ता हुआ, हुजूर वाला अनकरीब गुलावटी को पार करते हुए आपके गांव की तरफ बड़ी तेजी से रवा दवा हैं, और आपकी इस मजलिस में आकर चार चांद लगाने वाले ही हैं। इसलिए मेरे भाइयों, ये मुख्तसर सा खाका जो हजरत अक़दस जनाब कारी मोहम्मद शाकिर साहब महतमिम मदरसा तहसीनुल कुरान खुरमपुर, जो जिन्होंने माशाअल्लाह आज की मजलिस में इन उलमाए कराम को बुलाकर हमारे ऊपर बड़ा एहसान किया, इस बस्ती के ऊपर एहसान किया कि जिन उलमाए रब्बानी को मदू किया, यकीनन उलमाए रब्बानी बड़े काबिल तारीफ हैं, जिनकी न रात खाली न सुबह खाली न शाम खाली हुआ करती है, लेकिन हमारी हकीर सी दावत पर वो माशाअल्लाह तशरीफ ला चुके हैं। हम तमाम उलमाए कराम का दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करते हैं, अहलन व सहलन व मरहबा, खुश आमदीद कहते हैं। और मेरे रफीकाने दर्स
حضرت اقدس حضرت مولانا محمد معراج صاحب ناظم تعلیمات مدرسہ خادم العلوم بجاڑا کلا یہاں تشریف رکھتے ہیں، اور اسی طریقے سے عزیزم مولوی محمد فہیم سلمہ متعلم جامعہ خادم الاسلام ہاپوڑ وہ بھی تشریف رکھتے ہیں۔ یہ تمام علماء ماشاءاللہ تشریف لا چکے ہیں، اور اسی طریقے سے نہال کی سرزمین سے ایک بہترین بہت بہترین زبردست عالم دین حضرت اقدس حضرت مولانا محمد مشاہد صاحب جو ایک بہت بڑے ادارے کے مدیر اعلیٰ ہوتے ہیں، وہ بھی ہمارے مہمان خانے میں جلوہ فروز ہیں۔ میرے بھائیوں، تمام علماء ربانی تشریف لا چکے ہیں، جن کو ہم نے مدعو کیا ہے ماشاءاللہ وہ تمام آ چکے ہیں۔ اے خرم پور کے لوگوں، اب تو صرف آپ ہی کا انتظار ہے، آپ ہی کا انتظار ہے۔ عشاء کی نماز کے بعد یہ اعلان ہو چکا تھا کہ عشاء کی نماز کے فوراً بعد پروگرام باضابطہ شروع ہو جائے گا، اس لیے میرے بھائیوں اپنا قیمتی وقت نکال کر آپ جلسے گاہ میں تشریف لے آئیے۔ یہ ایک رات کا جلسہ ہے، یقیناً یہ ایک شب کا جلسہ ہے، یہ کوئی ایسا جلسہ نہیں ہے کہ جس میں اب بھی جلسہ ہوگا پھر صبح بھی جلسہ ہوگا، ایسا نہیں ہے، بلکہ ایک شب کا جلسہ ہے۔ اور جہاں جس کھیت کے اندر یہ پنڈال سجایا ہوا ہے، یقیناً یہاں ہواؤں کے ٹھنڈے جھونکے جسم سے ہمارے جسم کو بہترین ٹھنڈک پہنچاتے ہوئے ہمارے جسم سے ٹکرا کر ہمیں ہواؤں سے معطر کر رہے ہیں، یعنی ہمیں گرمی کی بھی شدت محسوس نہیں ہو رہی ہے، ورنہ گرمی بڑی شدت کے ساتھ ہے۔ ماشاءاللہ بہت ٹھنڈا موسم ہو رہا ہے پنڈال کے اندر، اس لیے میرے بھائیوں قیمتی وقت نکال کر آپ جلسے گاہ میں تشریف لائیں۔ جو عشاء کی نماز سے فارغ ہو چکے ہیں اور مسجد کے اندر جلوہ فروز ہیں، ان سے بھی درخواست ہے وہ مسجد سے نکل کر پنڈال گاہ میں تشریف لے آئیے، اور جو ہمارے مدرسے کے صحن میں کھڑے ہوئے ہیں ان سے بھی ادب کے ساتھ درخواست ہے میرے بھائیوں تشریف لے آئیے۔ اب کسی کا انتظار نہیں ہے بلکہ آپ ہی کا انتظار ہے۔ اب ہمارے تمام علماء ربانی ماشاءاللہ تشریف لا چکے ہیں۔ میرے بھائیوں اپنا قیمتی وقت نکال کر آپ جلسے گاہ میں تشریف لے آؤ، اس لیے